हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है हुस्न पे आशिक होने के नुकसानात। तो आइए हम देखेंगे कि खुदा का कलाम जो है वो इसके बारे में हमें क्या सिखाता है। तो खुदा के पाक कलाम में से मेरे साथ इमसाल की किताब उसका 6 बाब और उसकी 25 आयत में पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, तो अपने दिल में उसके हुस्न पर आशिक ना हो और वो तुझको अपनी पलकों से शिकार ना करे। आमीन। तो जब हम खुदा का पाकलाम पढ़ते हैं तो खुदा का पाकलाम जो है वो हमें ये सिखाता है कि अपने दिल में भी किसी के हुस्न का आशिक नहीं होना, और कोई भी बंदा जो है वो अपनी पलकों से, अपनी आंखों से आपका शिकार ना करने पाए। चाहे कोई कितना भी खूबसूरत क्यों ना हो, हमें उसकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होना। खुदा का कलाम तो हमें इन चीज़ों से मना करता है, लेकिन हम दुनियावी तौर पे देखेंगे, रियलिटी में देखेंगे कि रियलिटी में क्या होता है। इस दुनिया में होता ये है कि जब कोई बंदा जो है वो हमारी थोड़ी सी भी तारीफ़ कर दे, तारीफ़ों के थोड़े से पुल बांध दे कि आप बहुत खूबसूरत हैं, आप बहुत अच्छी हैं, तो क्या होता है कि हम उसकी तारीफ़ों में आ जाते हैं। हम ये सोचना शुरू कर देते हैं कि इसके जैसा तो इस दुनिया में कोई बंदा ही नहीं है, इसके जैसा तो कोई दूसरा इंसान ही नहीं बना। लेकिन दरअसल ये होता है कि वही बंदा जो है वो आपको अपनी चपड़ी चिपड़ी बातों में फंसाता है और फिर आपका शिकार करता है। जब आप उसके शिकंजे में आ जाती हैं, उसकी बातों में आ जाती हैं, तो वही बंदा जो है वो आपके बदन का गलत इस्तेमाल करता है, आपके जिस्म के साथ खेलता है। और जब वो अपनी लिस्ट को पूरा कर चुकता है तो वही बंदा जो है वो आपको छोड़ देता है, और उसके बाद वो आपको मुंह लगाना पसंद नहीं करता। तो कुछ अर्सा बाद होता ये है कि जब उस बंदे को कोई दूसरी नहीं मिल रही होती कि जिसका वो मिसयूज़ करे, फिर वो वापस से आपको टेक्स्ट करता है, आपको मैसेज करता है, सॉरी के मैसेज करेगा, माफ़िया मांगेगा, किसी भी तरह वो अलग अलग तरह के हरबे अपनाएगा ताकि आप वापस से उसके जाल में फंस जाएं। और वो तो आपको अपने जाल में फंसाना चाहता है, और रियलिटी में भी यही होता है कि आप फिर से उसके जाल में फंस जाती हैं और उसकी बातों में आ जाती हैं ताकि वापस से वो आपका शिकार करे और आपके जिस्म का इस्तेमाल करते हुए वो अपनी भूख मिटाए, अपनी लिस्ट को पूरा करे, और फिर वही आदमी आपको छोड़ देता है, आपको बेइज्जत करता है। लेकिन खुदा का कलाम क्या कहता है? खुदा का कलाम कहता है कि तू अपने दिल में भी उसके हुस्न पर आशिक ना हो। आप ये मत सोचें कि शैतान जो है वो बड़ा बदसूरत सा है, कोई काला पीला सा होगा, ऐसा हरगिज़ नहीं है। शैतान जो है वो खूबसूरत भी है। जब हम बाइबल मुकद्दस में पढ़ते हैं तो वहाँ पे भी हमें जिक्र मिलता है कि जब अबलीस को बनाया गया था, शैतान को, लूसीफर को बनाया गया था, तो उसे तरह तरह के कीमती पत्थरों से, मोतियों से जड़ा गया था, उसको बड़ा खूबसूरत बनाया गया था, और उसको सुबह का रोशन सितारा भी कहा जाता है। लेकिन जब उसको आसमान से नीचे गिरा दिया गया तो फिर उसने भयानक चेहरा ले लिया। लेकिन आज भी वो अपने रूप को बदल के दूसरों की जिंदगियों में काम करता है और लोगों को तबाह बर्बाद कर देता है। तो इसलिए जैसा खुदा का कलाम कहता है, हमें खुदा के कलाम को फॉलो करने की ज़रूरत है, हमें खुदा के अहकाम को मानने की ज़रूरत है, क्योंकि इस कलाम में ऐसी कोई बात नहीं जो बताई ना गई हो पहले से। खुदा का कलाम जो है वो हमें पहले से ही हर एक बात के लिए अलर्ट करता है कि हमारे लिए कौन सी चीज़ें सही हैं और कौन सी चीज़ें गलत हैं। इसलिए खुदा के कलाम में लिखा है कि तू अपने दिल में भी उसके हुस्न पर आशिक ना हो और वो तुझको अपनी पलकों से शिकार ना करे। तो खुदा का कलाम जो है यहाँ पे हमें पहले से ही आगाही कर रहा है, हमें बता रहा है कि भले अगला बंदा कितना भी खूबसूरत क्यों ना हो, हमें उस पर आशिक नहीं होना, ना ही अपने दिल में उसके लिए कुछ सोचना है कि ये मुझे मिल जाए।
اپنے ماں باپ کی مرضی کے مطابق چلیں، کیونکہ جو آپ کے ماں باپ آپ کے لیے سوچتے ہیں وہ اچھا ہوتا ہے، وہ بہتر ہوتا ہے، وہ بہترین ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی مرضی سے کسی کو پسند کرتے ہیں تو پھر اپنے آپ کو اسے مت سونپ دیجیے تاکہ وہ آپ کے بدن کو بے حرمت نہ کرے۔ اگر آپ کسی کو پسند بھی کرتی ہیں تو یہ بات اپنے ماں باپ کو بتائیں تاکہ وہ روایتی طور سے آپ کی منگنی کرے اور پھر آپ کی شادی اس کے ساتھ کرے، تاکہ آپ اپنے بدن کو بے حرمت نہ کریں اور زنا کے راستے پہ نہ چلیں۔ تو خدا کے کلام کے مطابق چلیں اور اپنے آپ کو اس طرح کے لوگوں سے بچائیں جو ہر وقت دوسروں کی طاق میں بیٹھے رہتے ہیں کہ کب ان کو موقع ملے اور وہ ایک کھلے ہوئے بھیڑیے کی طرح جس کا اپنے اوپر کوئی بس نہیں چلتا آپ کو چیر پھاڑ نہ کھائے۔ اس لیے الرٹ رہیں، کیئرفل رہیں اور ایسے لوگوں سے خود کو بھی بچائیں۔ اور اگر آپ کے آس پاس آپ کی ایسی دوستیں ہیں، آپ کی ایسی فرینڈس ہیں جن کی زندگی میں ایسا کچھ چل رہا ہے، کسی کے ساتھ ریلیشن میں ہے، تو ان کو بھی آپ یہ باتیں بتائیں کہ خدا کا کلام جو ہے وہ یہ ساری چیزیں کرنے سے منع کرتا ہے۔ آپ نے خود بھی بچنا ہے اور آپ نے اپنی آس پاس کی جو آپ کی دوستیں ہیں، آپ کی بہن ہے، آپ کی ریلیٹیوز میں ہیں یا آپ کی قریبی کوئی ہے جو اس طرح کے جال میں پھنس چکی ہے، آپ نے نہ صرف خود بچنا ہے بلکہ آپ نے ان کو بھی بچانا ہے اور ان کو بھی اس طرح کی سچویشن سے خدا کے کلام کی باتیں بتا کے باہر نکالنا ہے۔ کیونکہ جو کتابیں ہم عام طور پہ پڑھتے ہیں وہ ہماری زندگی میں اس طرح سے اثر نہیں کرتی، لیکن یہ خدا کا زندہ کلام ہے۔ جب ہم اس سے دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو یہ کلام جو ہے، یہ کلام ہماری زندگیوں میں اپنا اثر چھوڑتا ہے، یہ کلام ہماری زندگیوں میں اپنی تاثیر چھوڑتا ہے۔ یہ کلام خود تو کبھی نہیں بدلتا، لیکن یہ کلام جو ہے آپ کی سچویشن کو بدل دیتا ہے، آپ کی زندگی کو بدل دیتا ہے، آپ کی سوچوں کو بدل دیتا ہے اور آپ کے برے رستوں کو بھی یہ کلام جو ہے وہ بدل دیتا ہے، تاکہ آپ بدی کے رستوں کو چھوڑ کے راستی کے رستے پہ چلیں، نیکی کاری کے رستے پہ چلیں، راست بازی کے رستے پہ چلیں، اس رستے پہ چلیں جو رستہ خداوند یسوع مسیح آپ کے لیے تیار کر رہا ہے، جو راہ وہ آپ کے لیے تیار کر رہا ہے۔ آمین۔ میرا ایمان ہے کہ آپ کو اس میسج کے تھرو جو ہے وہ سیکھنے کو ملا ہے اور آپ آئندہ اپنی زندگی میں کیئرفل رہیں گی ایسے لوگوں سے، ایسے رشتوں سے جو نہ صرف آپ کا مس یوز کرتے ہیں بلکہ وہ آپ کی عزت کو بھی پامال کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے بی کیئرفل، ہمیشہ اپنی زندگی میں جو بھی سٹیپ ہے وہ سوچ سمجھ کے لیا کریں تاکہ کل کو آپ کو نقصان نہ اٹھانا پڑے، اور خدا کے کلام کو پڑھا کریں کیونکہ خدا کا کلام جو ہے یہ روشنی ہے، اور جب ہم خداوند کا یہ کلام پڑھتے ہیں تو خدا کے کلام کی روشنی جو ہے وہ جب ہماری زندگیوں میں آتی ہے تو وہ ہماری عقلوں کو، ہماری سمجھوں کو بھی روشن کر دیتی ہے، وہ ہمیں سیم نہیں رہنے دیتی۔ خدا کا کلام جو ہے وہ ہمیں اندھیرے سے باہر نکال لے آتا ہے، چاہے آپ نے کتنے بھی گناہ کیے ہوں، چاہے آپ نے کتنی بھی بدی کا کام کیوں نہ کیا ہو، تو بھی خدا کہتا ہے کہ میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا، کیونکہ وہ ہمیں پریشان نہیں دیکھ سکتا، وہ ہمیں بری حالت میں نہیں دیکھ سکتا، وہ ہمیں آرام دینا چاہتا ہے، وہ ہمیں اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا ہے، وہ ہمیں بحال کرنا چاہتا ہے، وہ ہمیں ابلیس کے شکنجے سے چھڑانا چاہتا ہے۔ تو آپ نے اپنی زندگی میں کیئرفل رہنا ہے اور اپنے آس پاس کے لوگوں کو بھی بتانا ہے کہ خداوند کا کلام ان کاموں کو کرنے سے منع کرتا ہے۔ گاڈ بلیس یو۔ آمین۔